अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं मोहम्मद अहमदा फातिमा बोल रही हूँ फ्रांस से। मुझे एक सवाल है इंशाल्लाह। जब इस्लाम का ताल्लुकात नहीं होता, इस्लाम से कुछ हटके है, तो कोई बंदा ऐसे इस्लाम के बगैर कुछ ऐसा कर देता वैसा कर देता होता, क्या उन लोगों को बारकल्लाहु फीकुम या जज़ाकल्लाहु खैर या है ना खाते वक्त उन लोग इस्लाम से हटके हैं, तब उन लोगों के दुआ कर सकते या नहीं? नॉन मुस्लिम बिल्कुल ऐसे थोड़ी बार शक आ रही, इंशाल्लाह प्लीज़ उसको क्लियर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं मोहम्मद अहमदा फातिमा बोल रही हूँ फ्रांस से। मुझे एक सवाल है इंशाल्लाह। जब इस्लाम का ताल्लुकात नहीं होता, इस्लाम से कुछ हटके है, तो कोई बंदा ऐसे इस्लाम के बगैर कुछ ऐसा कर देता वैसा कर देता होता, क्या उन लोगों को बारकल्लाहु फीकुम या जज़ाकल्लाहु खैर या है ना खाते वक्त उन लोग इस्लाम से हटके हैं, तब उन लोगों के दुआ कर सकते या नहीं? नॉन मुस्लिम बिल्कुल ऐसे थोड़ी बार शक आ रही, इंशाल्लाह प्लीज़ उसको क्लियर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। हमारा पुराना चैनल यूट्यूब ने डिलीट कर दिया और नए चैनल का हमने आगाज़ किया है। बराह करम इस चैनल से भी आप जुड़ जाइए, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और यूट्यूब की शिकायत यह है कि आपके सब्सक्राइबर अक्सर बेल आइकन नहीं दबाते, ऑल नोटिफिकेशन अलाउ नहीं करते, और इसी वजह से सब्सक्राइबर की ये शिकायत रहती कि जनाब आकिल साहब को हमने सवाल भेजा था, उन्होंने सवाल का जवाब नहीं दिया। वो जवाब हम दे चुके होते हैं, लेकिन मोहतरम आप तक इसलिए नहीं पहुंचता क्योंकि आपने बेल आइकन नहीं दबाया होता, ऑल नोटिफिकेशन अलाउ नहीं किया होता। अगर आप नोटिफिकेशन अलाउ कर देंगे, तब जैसे ही मैं आपके सवाल का जवाब YouTube पर दूंगा, आपको फौरन ही गूगल इस तरीके से नोटिफाई कर देगा कि आपके सवाल का जवाब YouTube पर हाजिर हो चुका है। बराह करम जुड़ जाइए, नोटिफिकेशन अलाउ कर दीजिए और अपने सवालात हमें वॉइस मैसेज के जरिए भेज दीजिए। हम YouTube पर आपके सवाल का जवाब लेकर हाजिर होंगे। ये मैंने पॉलिसी चेंज की है क्योंकि व्हाट्सएप पर अगर मैं सवाल का जवाब दे देता हूं तो फिर चैनल के बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है और आप चैनल से जुड़ते भी नहीं हैं। खैर, मोहम्मद अहमद फातिमा साहिबा फ्रांस से ये जानना चाह रही हैं कि अगर कोई गैर मुस्लिम आपके लिए खैर और भलाई का काम करे, आप पर एहसान करे, जिस तरीके से मुसलमान को हम दुआ देते हैं जज़ाकल्लाहु खैरा, क्या मुसलमान के साथ साथ हम गैर मुस्लिम को भी ये दुआ दे सकते हैं जज़ाकल्लाहु खैरा? इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये फरमाया करते थे कि अगर एक मुसलमान को ये पता चल जाए कि इसका कितना फ़ायदा है या इसका कितना सवाब है, तो वो हर मामूली से मामूली एहसान पर अपने मुसलमान भाई को जज़ाकल्लाहु खैरा कहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में क्या रहनुमाई फरमाई है, मैं आपको लेकर चलता हूँ फ़ज़ीलत शेख मोहम्मद बिन सालिह अल उसैमीन की महफिल में। वो इस सिलसिले में इसी सवाल का जवाब दे रहे हैं। अगर कोई गैर मुस्लिम या काफिर मुसलमानों के लिए खैर और भलाई का काम करता है, उन पर एहसान करता है, उनके काम आता है, तो क्या हम गैर मुस्लिम को भी शुक्रिया कह सकते हैं? जज़ाकल्लाहु खैरा के अल्फाज गैर मुस्लिम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? नाम हादा दाखिल फ़ी क़ौल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शेख फरमा रहे हैं कि ये जो जुमला आपने खैर का अदा करना है मुसलमान के लिए, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस शरीफ के तहत है, जब कोई आदमी आपके लिए कोई मारूफ, कोई नेकी, कोई भलाई का काम करे तो उसका शुक्रिया अदा करो।
فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. آپ یہاں اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص تمہارے ساتھ قولی یا فعلی احسان کرے تو تم بھی اس کا بدلہ دو، یعنی تم بھی اس کے ساتھ ویسا ہی احسان کرو، اور اگر تم مال و زر نہ پاؤ اس کا بدلہ چکا سکو تو تم اپنے محسن کے لیے دعا کرو جب تک کہ تم یہ جان لو کہ تم نے اس کا بدلہ چکا دیا ہے۔ اس حدیث کو امام احمد نے، ابو داؤد اور نسائی نے نقل کیا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول تھا کہ جب کوئی سائل آپ کے لیے دعا کرتا تو وہ بھی پہلے اسی طرح اس کے لیے دعا کرتی، پھر اسے صدقہ دیتی۔ لوگوں نے اس کا سبب پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ اگر میں اس کے لیے دعا نہ کروں تو اس کا حق اور میرا حق برابر ہو جائے گا، کیونکہ جب اس نے میرے لیے دعا کی اور میں نے اس سے صرف صدقہ دے دیا تو اس طرح دونوں کے حسنات برابر ہو جائیں گے، برابر ہو گئے، لہذا میں بھی اس کے لیے دعا کر دیتی ہوں تاکہ میری دعا تو اس کی دعا کا بدلہ ہو جائے، اور جو صدقہ میں نے دیا ہے وہ خالص رہے۔ اس طرح دونوں کا حق برابر نہیں رہتا بلکہ میری نیکیاں اس سے زیادہ ہو جاتی ہیں۔ اس حدیث کو مشکات شریف سے نقل کیا ہے، حدیث نمبر 442 پر۔ آج بھی عرب اسی طرح دعاؤں کا تبادلہ کرتے ہیں، جب بھی کسی سے ملتے ہیں سلام کے ساتھ ایک دوسرے کو دعاؤں کا تحفہ دینے میں کوتاہی نہیں برتتے۔ تو آپ اور ہمارے لیے بھی جہاں جزاک اللہ خیرن کہنا درست ہے، مسنون ہے، اسی طریقے سے ہم کفار کے لیے بھی یا غیر مسلم کے لیے بھی جو ہمارے ساتھ پڑوسی ہیں، ہمارے ملک میں رہتے ہیں، وہ کسی بھی دین دھرم سے ان کا تعلق ہو، وہ جس طریقے سے آپ کے کام آتے ہیں ہمیں بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں اس سے زیادہ ان کے کام آتی تھی، اس کو صرف جزاک اللہ خیر نہیں کہتی تھی بلکہ میں اس کو صدقہ اور خیرات بھی کیا کرتی تھی تاکہ میری نیکیاں اس سے زیادہ بڑھ جائیں۔ تو غیر مسلم، خلاصہ کلام یہ ہوا، غیر مسلم اگر آپ کو آپ کے کام آتا ہے، آپ پر وہ احسان کرتا ہے تو اس احسان کا بدلہ چکائیں اور اس کو دعا دیں۔ جزاک اللہ خیرہ کہنا خوبصورت دعا ہے، اور اس کو صدقے سے بھی نوازیں تاکہ وہ آپ کے اور قریب ہو جائے اور آپ پر مزید احسان کرے اور آپ بھی اس پر احسان کریں تاکہ یہ خوبصورت سماج ایک بہترین دنیا کی تشکیل ہم اور آپ دے سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اس چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے، یہ ہمارا نیا چینل ہے، براہ کرم جو پرانے ممبر ہیں وہ ہمیں ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، ہمیں امید ہے کہ جلد اس چینل پہ وہ سب لوگ جڑ جائیں گے۔ 2 لاکھ لوگوں تک مجھے پہنچنا بڑا مشکل ہے، لیکن میں اس وقت تک میں ان اپنے ساتھیوں تک اس وقت پہنچ پاؤں گا جب آپ اور میں دونوں مل کر کام کریں گے۔ تھینک یو سو مچ محمد احمد، آپ نے پیرس سے ہمیں یہ سوال بھیجا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں میں اس چینل کو کہیں گی کہ اس کے ساتھ جڑیں اور اس کو سپورٹ بھی کریں۔ پیٹریوٹ ویب سائٹ کے ذریعے ڈسکرپشن باکس میں ڈیٹیلز موجود ہیں۔ اگر نہیں کر سکتی ہیں اور ڈائریکٹ اس چینل کو سپورٹ کرنا چاہتی ہیں تو مجھ سے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون